खान साहब, मेरा आपसे सवाल है कि रिज़र्व सीट्स का क्या क्राइटेरिया है ख़वातीन के लिए? क्योंकि बहुत सारी पढ़ी लिखी ख़वातीन जो हैं वो पॉलिटिकल सिस्टम का हिस्सा बनना चाहती हैं, इंडिपेंडेंटली आना चाहती हैं। तो क्या आप इसके लिए जो जिन ख़वातीन ने पेपर्स जमा करवाए हैं उनके इंटरव्यूज़ करेंगे? और क्या क्राइटेरिया, और आगे आके भी जब आप इंशाल्लाह जब वज़ीर आज़म पाकिस्तान बनेंगे तो ख़वातीन के लिए क्या ऐसी इस्तिलाहात करेंगे? जी शुक्रिया। देखिए, सबसे पहले तो ये पहली दफ़ा मैं सबको इंटरव्यू करूंगा। इससे पहले मैंने कभी इंटरव्यूज़ नहीं किया है, तो मुझे पूरा वक्त तो नहीं मिला, लेकिन मैंने तकरीबन 1000 कैंडिडेट्स का इंटरव्यू किया। लेकिन वो मुझे टाइम नहीं मिला बाकियों का करने का। चाहता तो मैं सबका इंटरव्यू करना है। अब ख्वातीन का मैं इंटरव्यू खुद करूंगा, और मैं आपको भी बता दूं क्या क्या क्राइटेरियन होगा। सबसे पहले पार्टी की वफादारी, कि कितनी देर पार्टी में उनका कितनी देर रह चुकी है और उनका कितनी वफादार रह चुकी है। दूसरी चीज कि क्या वो असेंबली के अंदर जाके कंट्रीब्यूट करेंगी, क्योंकि असेंबली जो होती है, जो प्रोविंशियल या नेशनल असेंबली, उसके अंदर भी ये नहीं हो सकता कि आप एमपी बन जाएं लेकिन आपकी कोई कंट्रीब्यूशन ही नहीं है असेंबली में। और मैं ये कहूंगा कि पंजाब असेंबली में हमारी ख्वातीन की बड़ी ज़बरदस्त कंट्रीब्यूशन थी, तो ये मैं ज़रूर कहूंगा। तो वो हम सारा नोट कर रहे हैं कि जिनकी कंट्रीब्यूशन थी और कईयों की नहीं थी, तो वो हम चेंज भी कर देंगे। और ये नेशनल और प्रोविंशियल असेंबली में दोनों का। फिर एक तीसरी कैटेगरी है टेक्नोक्रेट्स की, कि जिनकी किसी एक शोबे के अंदर स्पेशलाइजेशन है। तो क्योंकि वो बड़ा ज़रूरी होता है असेंबली के अंदर, जितनी भी आपके पास एरिया स्पेशलिस्ट अगर कोई हैं तो उनको ज़रूर लाना चाहिए, क्योंकि फिर वो बड़ा कंट्रीब्यूट कर सकती हैं। असेंबली में नहीं, उनको हम कमिटीज़ में ले सकते हैं, उनको और बड़ी जगह हम प्लेस कर सकते हैं। तो बेसिकली 3 क्राइटेरियन है। खान साहब, मेरा ये सवाल है कि आपने हमेशा बात की है कि मैं बैकवर्ड एरिया को उठाऊंगा, तो हमारा एक्स जो पीएम था वो भी बैकवर्ड का था। तो आपकी टीम और आपकी जो टीम है, आपकी सीएम ने बैकवर्ड एरिया के क्या काम किया और नेक्स्ट क्या प्लान है बैकवर्ड एरिया के लिए? हमारा अभी तक बेसिक जो बिजली है वो भी हमारे इलाके में नहीं है, तो इसके लिए आप क्या काम करेंगे? मैं ये पूछना चाहता हूँ। देखिए, हमने पूरी कोशिश की, हमारी गवर्नमेंट ने, कि हम पैसे खर्च करें उन इलाकों में जो पीछे रह गए। हमने पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज़्यादा पैसा फाटा के अंदर जो पीछे रह गया उधर खर्च किया। पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज़्यादा पैसा बलूचिस्तान में खर्च किया। कभी इतना बलूचिस्तान में पैसा नहीं गया जो हमारे दौरान में गया। और फिर जो ये सबसे पासमानदा पंजाब का इलाका डीजी खान, इधर हमने बहुत ज़्यादा पैसा खर्च किया। राजनपुर, ये सब पासमानदा इलाके हैं, पीछे रह गए। लेकिन हर इलाके जो पीछे रह गया उसको थोड़ा सब्र करना पड़ेगा, क्योंकि इतने थोड़े टाइम में आप सारा और कई इलाके की मैं बात कर रहा हूं, हमारे गिलगित बल्तिस्तान के इलाके हैं वहां पीछे रह गए हैं। और फिर से मैं कहता हूं, फाटा के अंदर जो हमारे साथ जम हुए हैं, पुराना फाटा था, उधर भी बहुत पासबंदगी थी। और साउथ पंजाब के अंदर वहां भी पीछे, और अंदरून सिंध में ख़ास तौर पे, अंदरून सिंध में बहुत ज़्यादा गुर्बत है। और लेकिन मुश्किल ये है कि वहां जो इस वक्त हुकूमत है पीपल्स पार्टी की, वो तकरीबन 15 साल से हुकूमत है, लेकिन उन्होंने बजाय अपने पैसा खर्च करने के लिए अंदरून सिंध में, उनका ज़्यादातर पैसा लॉन्चेस में दुबई चला जाता है। तो हमारी पूरी कोशिश है कि पाकिस्तान का कोई इलाका पीछे ना रहे। और ये जो हम पैसा जब खर्च करते हैं, डेवलपमेंट फंड्स की आप बात कर रहे हैं, हम कोशिश करेंगे कि अब ये डिस्ट्रिक्ट वाइज एक डिस्ट्रिक्ट फाइनेंस अवार्ड हो, देखें कि हर डिस्ट्रिक्ट में पासबंदगी कितनी है और उसके मुताबिक ज्यादा पैसा उन इलाकों में खर्च करें जो पीछे रह गए। अस्सलाम वालेकुम खान साहब, मैं पहले अपना तारुफ करवाऊंगा। मेरा नाम इकराम है, मैं गोयरे से तल्लक है मेरा, और मैं 87 कारकुन भी हूँ। 1987 से मैं बेनज़ीर के साथ रहा, और उसके बाद जब जरदारी की हुकूमत आई तो मैंने इसको खैरबाद कर दिया। फिर मैं दुनिया से दूर हो गया, मैं एक फ़कीरी की ज़िंदगी बसर करने लगा। लेकिन जब आपसे मैंने सुना उम्मत के बारे में, दीन के बारे में,
تو میں نے شوق پیدا ہوا کہ میں آپ کے ساتھ آپ کی کمان میں کچھ کر سکوں. تو میں نے یہ 2 بکیں جب 28 فروری کو 28 رمضان کو میں آپ کے صحن میں آیا تو میں نے یہ 2 دی ہیں آپ کے. اس کا نام ہے شیر بھائی, ان کو میں نے دی ہے. ایک یہ میری سی وی ہے اور دوسری میری جدوجہد ہے. وہ مہربانی کر کے آپ اس کا مطالعہ کریں. اگر میری ضرورت ہو, مجھے ضرورت نہیں ہے, اگر آپ کو میری ضرورت ہو تو میں حاضر ہوں. اس کے بعد میرا سوال یہ ہے کہ سر میں سب کے لیے یہ کرنا چاہتا ہوں کہ نظام سے معاشرہ قائم ہوتا ہے یا معاشرے سے نظام قائم ہوتا ہے, ذرا اس پہ روشنی ڈال کے ان سب کو بتا دیں. دیکھیں, میری جو 27 سال, کل انشاءاللہ 27 سال ہو جائیں گے, تو یہ جو جدوجہد ہے یہ شروع ہوئی تھی انصاف کی تحریک. تو جو آپ نے ابھی بات کی نا کہ کیا نظام ٹھیک کر کے ایک معاشرہ ہوتا ہے یا پہلے معاشرہ ٹھیک ہوتا ہے اور وہ نظام ٹھیک کرتا ہے. معاشرہ وہ جب تک اس کی بنیاد انصاف کے اوپر نہیں رکھی جاتی, اور یہ آپ دنیا میں کہیں بھی چلے جائیں, جو خوشحال ملک ہیں وہاں انصاف ہے, رول آف لا ہے, اور جو غریب ملک ہے وہاں نہیں ہے. تو وہ یہ نہیں کہ لوگ غریب ملکوں میں ان کو سمجھ نہیں ہے, لیکن سسٹم ایسا بن جاتا ہے جو طاقتور ہے وہ انصاف آنے نہیں دیتا. وہ کیوں نہیں آنے دیتا؟ کیونکہ وہ ایک سسٹم سے فائدہ اٹھا رہا ہے, وہ قانون کے اوپر ہے, وہ NRO چوری کر کے لے سکتا ہے. تو وہ جو طاقتور ہے پھر وہ جکڑ دیتا ہے, ایک معاشرے کو آزاد ہونے ہی نہیں دیتا. اور آزاد ہونے کا کیسے نہیں دیتا؟ انصاف نہیں آنے دیتا. جو آپ نے بات کی نا کہ ایک دفعہ آپ انصاف قائم کر دیتے ہیں تو وہ معاشرہ خود ہی اوپر آ جاتا ہے, آزاد ہو جاتا ہے, اور وہ پھر معاشرے کو, انصاف ایک معاشرے کو بناتا ہے. دوسری چیز ہے فلاحی ریاست, جدھر ایک ریاست میں رحم ہوتا ہے کمزور کے لیے. یہ 2 چیزیں ایک معاشرے کو ٹھیک کرتی ہیں, معاشرے کو اٹھا دیتی ہیں. جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی ریاست میں ان 2 چیزوں سے قوم کو دنیا کی امامت کروائی تھی, مسلمانوں کو. ہمارا بھی اب آج یہی ایشو ہے کہ ہمارا انصاف کا نظام ادھر تک گر چکا ہے کہ کوئی کسی کے حقوق نہیں ہے, کوئی کسی کو اٹھا کے جیل میں ڈال دو, مارو پیٹو, تشدد کرو, اور بڑے بڑے ڈاکو چوری کر کے بھی ان کو وہ چوری معاف کروا لیتے ہیں. تو یہ نظام نہیں چل سکتا. تو جو آپ کی بات ہے کہ بالکل جب ایک دفعہ آپ انصاف قائم کرتے ہیں وہ معاشرہ تبدیل ہو جاتا ہے. ایک چیز دیکھیں, یہیں سے پاکستانی دبئی بھی جاتے ہیں, یورپ بھی جاتے ہیں, نہ وہ وہاں کوئی فراڈ کرتے ہیں, وہ لائنوں میں بھی کھڑے ہو جاتے ہیں, وہ قانون پہ بھی چلتے ہیں, وہ ٹیکس بھی دیتے ہیں, وہ معاشرے کا حصہ بھی بن جاتے ہیں. کیونکہ معاشرہ, ایک معاشرے کا نظام لوگوں کو آٹومیٹکلی سیدھی طرف لگا دیتا ہے. لیکن جب وہ لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ انصاف ہی نہیں ہے تو وہ پھر سارے قانون توڑنے کی کوشش کرتے ہیں, کیونکہ اگر آپ قانون پہ چڑھیں آپ کو پوچھتا کوئی نہیں ہے. یہ مسئلہ ہے. السلام علیکم. عمران خان آپ کو سلام کرتے ہیں. میں باجوڑ سے تعلق رکھتا ہوں, اور جو پاٹا میں جنگ لڑی ہے پہلے ان حکومتوں سے پہلے, آپ کی حکومت میں جب آیا تھا تو بہت خوشحالی تھی. اب واپس حالات خراب ہو رہے ادھر, ایسا کیا وجہ ہے کہ حالات خراب ہو رہے ادھر؟ آپ کے اقتدار سے چلا گیا نا تو حالات بھی خراب ہو گیا. ایسا کیا وجہ ہے؟ ہم لوگوں کو قربانی کا بکرا بنا دیتے ہیں ادھر اور ہمیں امن نہیں دے رہے. یہی سوال تھا میرا. شکریہ محب اللہ. انشاءاللہ یہ جو اس وقت پرانے فاٹا کے اندر جو مسئلے ہیں یہ حل تب ہوں گے جب ہم جو دہشت گردی جو ابھی یہ یعنی پچھلے چند مہینے میں شروع ہوئی ہے, اس کے اوپر سب بیٹھ کے پاکستان کے سیکیورٹی فورسز, وہ جو ہمارے فاٹا میں رہنے والے ہمارے پولیٹیشنز,
بڑے مشران سب بیٹھ کے اس کے اوپر ایک مذاکرات اور مشاورت کی ضرورت ہے. یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے, یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے یہ جو دہشت گردی کا ہے. لیکن دوسرا جو مسئلہ کی آپ بات کر رہے ہیں وہ ہے اس وقت پاکستان میں جو معاشی بحران آیا ہوا ہے. یہ سارے پاکستان میں اس وقت جو پیسہ خرچ کر رہے تھے ہم پرانے فاٹا کے اندر, جو وہاں تبدیلی آ رہی تھی, جو سڑکیں بن رہی تھیں, جو سکول وغیرہ, جو جتنی ہم انویسٹمنٹ کی کبھی پہلے ہوئی نہیں, تو وہ واپس فنڈز اب کٹ کر دیے ہیں. جو فاٹا کے جو پیسے آنے تھے وہ جب سے ہماری گورنمنٹ گئی ہے اس امپورٹڈ حکومت نے اس کے اوپر قدغن لگا دیا ہے. اس لیے جو آپ پہلے دیکھ رہے تھے جس طرح کی خوشحالی وہ نہیں ابھی آ رہی. تو انشاءاللہ اس کی فکر نہ کریں, اللہ موقع دے گا پھر سے, اور یہ سارا علاقہ جو ہے اس کے اوپر ہم معاشی طور پہ بھی اور یہ جو مسئلہ دہشت گردی کا یہ بھی حل کر دیں گے انشاءاللہ.